गामदी नाम का, उससे किसी ने पूछा कि कादियानियों के पीछे नमाज हो जाती है? ये दीन गामदी है, इसका दीन इस्लाम से इस मसले पे कोई ताल्लुक नहीं है। आम मुसलमान कम से कम वो जावेद अहमद गामदी साहब की इस फिक्र से अपने आप को सख्ती के साथ महफूज रखें। गामदी साहब इस तरह की बातें करेंगे, आज वो बात हकीकत साबित हो रही है कि नहीं? इस उम्र में गामदी साहब को क्या सूझी कि एक तो इतनी प्रोवोकेटिव बात करें और फिर जानबूझ के उसको स्पेसिफाई करें कादियानी पे। गुज़िश्ता दिनों सोशल मीडिया पर पाकिस्तान के एक फितना पर्दाज और गैर तहजीब याफ्ता मौलवी को अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ बैठकर नाश्ता करने पर खूब आड़े हाथों लिया जा रहा था। मुसलमानों का इस्तेहसाल करने वाले आज ट्रंप के साथ मिलकर हत्म नबूवत की इमारत के अंदर नकब को लगाना चाहते हैं। तब से लेकर अब तक उस मौलवी की तरफ से भरपूर कोशिश की जा रही है कि किसी भी तरह अवाम की लान तान का रुख अपनी तरफ से हटाकर किसी और तरफ मोड़ दिया जाए। दूसरी तरफ यह भी एक हकीकत है कि जब कभी भी अहमदियों के हकूक छीनने या उनकी मजहबी आज़ादी पर कदगन लगाने की बात हो तो ये वहाबी मौलवी मुर्दार खोर गिद्धों की तरह फौरन आ धमकते हैं। चुनाचे हाल ही में जावेद अहमद गामदी साहिब ने एक फतवा दिया कि अहमदियों समेत हर कलमा गो मुसलमान की इक्तदा में नमाज हो जाती है। अगर वो अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक नमाज पढ़ रहे हैं, उन्होंने नमाज में कोई बिदअत दाखिल नहीं कर दी तो बेतकल्लुफ नमाज पढ़ी है। उसमें जो शख्स इमामत की जगह पर खड़ा हुआ है वो अगर अपने आप को मुसलमान कहता है तो मुझको या आपको क्या हक है कि हम उसके इस्लाम का इनकार करें। गामदी साहिब के इस फतवे पर बहुत से मौलवी तिलमिला उठे, लेकिन इनमें से भी अगर सबसे ज़्यादा दर्द और तकलीफ में कोई तबका मुब्तला था तो वो यही वहाबी मौलवी थे। गामदी साहब जवाब देते हुए कहते हैं कि जो बंदा अपने आप को मुसलमान कहता हो, आप कौन होते हैं उसको दायरा इस्लाम से खारिज करने वाले? बिला झिझक उसके पीछे नमाज पढ़िए, अगरचे वो कादियानी ही क्यों ना हो। ये कहां से आया असूल? ये कहां से गढ़ा? ये किस मुहद्दिस का बयान है? ये कहां पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है? काश के हिशाम इलाही ज़हीर ने अपने रूहानी बाप मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी की बातों पर कान धरा होता तो कभी ऐसी बातें न करते। याद रहे कि हिशाम इलाही के बड़े भाई मौलवी इब्तिसाम इलाही ज़हीर बड़े फ़ख्र से खुद को मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी का रूहानी फर्जंद करार देते हैं। ये मुकदमा था जिसको हजरत सनाउल्लाह अमृतसरी ने लड़ा। आज को हमारे अंदर कोई सनाउल्लाह नहीं है। हजरत मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी मैदान में निकले, जब तक सनाउल्लाह अमृतसरी का एक भी बेटा जिंदा है। यही मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी जो जमात अहमदिया के शदीद तरीन मुखालिफिन में शुमार होते हैं, अपने रसाला अहले हदीस में कहते हैं कि मेरा मजहब और अमल है कि हर एक कलमा गो के पीछे इक्तदा जायज़ है, चाहे वो शिया हो या मिर्ज़ाई यानी अहमदी हो। दूसरा मौलवी शाम इलाही ज़हीर से मेरी छोटी सी गुजारिश है कि अहमदियों के ईमान पर सवाल उठाने से पहले खुद अपने फ़िरके का ईमान तो साबित कर लो। क्या बरे सगीर पाको हिंद के सबसे बड़े फ़िरके के नज़दीक आप लोग, जिन्हें उर्फ़े आम में गैर मुक़ल्लिद, नजदी और वहाबी भी कहा जाता है, कि पीछे नमाज हो जाती है? बरेलवियों के इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी फतावा रिज़विया में बड़े वाज़े अल्फाज में आप लोगों को काफिर और बेदीन करार देते हुए कहते हैं कि वहाबियों के पीछे नमाज बातिल और नाजायज़ है। मौलवी अहमद रज़ा खान बरेलवी के इस फतवे को सामने रखें तो गुज़िश्ता रमज़ान मलिक रियाज की मस्जिद में आपके भांजे की इक्तदा में पढ़ी गई तमाम नमाजें भी बातिल करार पाती हैं। फिर इसी वीडियो में मौलवी शाम इलाही जमात अहमदिया के बुग़्ज़ और नफ़रत में इस हद तक गिर जाता है कि खुदा की कसम खाकर कहता है कि ईसाई और यहूदी जो माअज़ल्लाह आज़ू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना सिर्फ झूठा कहते हैं बल्कि सुबह शाम आपकी शान अक़दस में गुस्ताखियों के मुर्तकिब होते हैं, उन अहमदियों से बेहतर हैं जो ना सिर्फ आज़ू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा का सच्चा और पाकबाज नबी मानते हैं बल्कि आपको तमाम नबियों से अफजल और आला करार देते हैं। और अल्लाह की कसम, ये ईसाई और यहूदी जो अहले किताब है ये कादियानियों से बेहतर हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। लेकिन शायद वो ये बात भूल गए कि उनके अपने फ़िरके के बारे में दीगर फ़िरके क्या राय रखते हैं। इसी फतावा रिज़विया में मौलवी शाम इलाही के फ़िरके का नाम लेकर फतवा दिया गया है कि वहाबी हिंदुओं और यहूदियों से भी कई दर्जे बदतर हैं, और यह कि वहाबी मुसलमान बनकर इस्लाम के गले पर खंजर का सा काम करते हैं। मजीद लिखा है कि नसरानियत कुफ्र की एक किस्म है, लेकिन मजूसियत और बुत परस्ती उससे भी बदतर है, और इन सबसे ज़्यादा खबीस चीज़ अगर कोई हो सकती है तो वो वहाबियत और देवबंदियत है। ये तो इन फ़िरकों का हाल है,
لیکن دوسری طرف اس قدر بغض اور نفرت کا سامنا کرنے کے باوجود احمدی کسی کلمہ گو مسلمان کو عیسائیوں یا ہندوؤں سے بدتر نہیں کہتے۔ حضرت اقدس مرزا غلام احمد قادیانی کی تو ساری عمر ہی مسلمانوں کی اصلاح اور ان کی ہدایت کی فکر میں گزر گئی ہے، چنانچہ آپ کے دل میں مسلمانوں کے لیے جو ہمدردی تھی اس کا اندازہ آپ کے اس فارسی کلام سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے۔ فرماتے ہیں، اے دل تو نیز خاطر اینا نگاہ دار، کاخر کنن دعوی حب پیغمبرم، یعنی اے دل تو ان مسلمانوں کا لحاظ رکھ کیونکہ یہ لوگ میرے پیغمبر کی محبت کا دعویٰ تو کرتے ہیں۔ ناظرین کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ بریلویوں کے نزدیک ہشام الہی سمیت تمام اہل حدیث مولوی مرتدین میں شمار ہوتے ہیں، لہٰذا ان کی بات سننا بھی جائز نہیں ہے۔ اس لحاظ سے جو کوئی بھی یوٹیوب وغیرہ پر ان لوگوں کی ویڈیوز کو بڑی شوق سے سنتا اور دیکھتا ہے وہ بریلوی مذہب کے مطابق براہ راست گنہگار بن رہا ہوتا ہے۔ حتیٰ کہ فقہ بریلویہ کے مطابق ایک وہابی جو کتنا ہی متقی اور پرہیزگار کیوں نہ ہو، وہ کسی بھی شرابی، زانی اور سود خور شخص سے لکھو کھا درجہ بدتر ہوتا ہے۔ اہل حدیث وہابیوں کے متعلق ایسے فتوے صرف بریلوی کتب تک محدود نہیں بلکہ دیگر فرقے بھی ان کی اقتداء میں نماز پڑھنا پسند نہیں کرتے۔ مثلا دیوبندیوں کے حکیم الامت اشرف علی تھانوی اپنے ماننے والوں کو اہل حدیث وہابیوں کی اقتداء میں نماز پڑھنے سے منع کرتے ہیں۔ اسی طرح دیوبندی فرقے کے ایک اور چوٹی کے عالم مولوی امین صفدر اوکاڑوی سے جب یہ پوچھا گیا کہ کیا اہل حدیث کی امامت میں نماز ہو سکتی ہے تو ان کا جواب تھا کہ اہل حدیث کی اپنی نماز ہی نہیں ہوتی تو ان کے پیچھے کیسے ہوگی۔ اہل حدیث وہابیوں کے متعلق دیگر فرقوں کے فتاویٰ تو اپنی جگہ، لیکن خود اس فرقے کے اپنے علماء ایک دوسرے کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں اور کیسے کیسے سنگین الزامات لگاتے رہے ہیں، اس کی ایک جھلک دکھانے کے لیے میں آپ کو 1984 کے دور میں لے جانا چاہوں گا۔ یہ وہ وقت تھا جب مولوی ہشام الہی ظہیر کے والد مولوی احسان الہی ظہیر اور ایک اور دوسرے اہل حدیث عالم مولوی عبد الرحمن مدنی کے درمیان اہل حدیث فرقے کے اندر طاقت اور اثر و رسوخ حاصل کرنے کا شدید جھگڑا جاری تھا۔ کرسی کی خاطر کی جانے والی اس رساکشی میں ایک دوسرے پر بیرونی ممالک سے لاکھوں روپے رشوت لینے اور ایک دوسرے پر مساجد پر قبضہ کرنے جیسے سنگین الزامات لگا کر مقدمات درج کیے جا رہے تھے۔ چنانچہ رسالہ اہل حدیث میں مولوی عبد الرحمن مدنی نے احسان الہی ظہیر پر گالم گلوچ اور رشوت ستانی جیسے سنگین الزامات عائد کرتے ہوئے ان کی جانب سے دیے گئے مباہلے کے چیلنج کو قبول کیا اور 3 اگست 1984 کو باقاعدہ اشتہار چھاپ دیا۔ اسی رسالے کے صفحہ نمبر 3 پر عبد الرحمن مدنی مزید سنگین الزامات لگاتے ہوئے کہتے ہیں کہ احسان الہی ظہیر احساس کمتری کا شکار شخص ہے جو دوسروں سے عربی کتابیں لکھوا کر اپنے نام سے شائع کرواتا ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ لوگوں کو اب تک یاد ہے کہ احسان الہی ظہیر بچوں کو چند روپے دے کر یہ سکھایا کرتا تھا کہ مجھے علامہ کہا کرو۔ اس کے بعد وہ احسان الہی ظہیر پر دیگر ایسے غیر اخلاقی الزامات عائد کرتے ہیں جن کا یہاں تذکرہ بھی ممکن نہیں۔ اس اشتہار کے آخر میں ایک بار پھر مباہلے کا ذکر کرتے ہوئے عبد الرحمن مدنی لکھتے ہیں، ہمیں یقین ہے انشاءاللہ اس مباہلے کے ذریعے ہم سرخرو ہوں گے اور علامہ احسان الہی ظہیر کے جھوٹوں اور بہتانوں نیز اس کے اپنے کردار پر ایک عظیم اجتماع گواہ ہو سکے گا۔ مزید کہتے ہیں، یوں معلوم ہوتا ہے کہ یہ شخص اپنی زبان درازیوں کی وجہ سے جلد اپنے انجام کو پہنچنا چاہتا ہے۔ یہاں یہ بات نہایت قابل غور ہے کہ اس مباہلے کے کچھ ہی عرصے بعد مولوی احسان الہی ظہیر لاہور میں ایک بم دھماکے کا شکار ہو گئے، جبکہ حافظ عبد الرحمن مدنی آج بھی زندہ سلامت موجود ہیں۔ اب یہ فیصلہ ہم اہل حدیث بھائیوں پر چھوڑتے ہیں کہ مولوی احسان الہی ظہیر اس مباہلے کے نتیجے میں ہلاک ہوئے تھے یا پھر مولوی عبد الرحمن مدنی مباہلے میں جھوٹ اور کس بیانی سے کام لے رہے ہیں۔